वेलकम बैक नाजरीन। शाहिद साहब, मैं सोल्यूशन की तरफ आज जाऊंगा आप लोगों की, ठीक है आपकी ये जवाब तो मैं दूंगा। देखें, पंजाब का किसान गंदम फरोख्त करने किधर आया? तो भाई छोड़ेगा नहीं, वो देखिए जवाब बनता है ना। वो पंजाब का किसान जो था वो केपी में गंदम लास्ट टाइम बेचने आया, याद है मुझे। किसान के पास गई मरियम नवाज, उसका बेड़ा गर्क। एक दिन पुलिस की वर्दी पहनी, पुलिस वालों को अगले दिन उनकी पिटाई हो गई। तीसरी दिन गाउन जाके पहना डॉक्टर का, उधर से कजाकिस्तान से हमारे डॉक्टर पाकिस्तान आ गए। और ये अभी भी पंजाब में ये जंग की वजह से पैरामेडिकल डॉक्टर स्टाफ वो ऑन प्रोटेस्ट थे पंजाब के अंदर। देखिए, एक ऐसी गवर्नमेंट जो चल रही थी, देखिए पंजाब में या पाकिस्तान में डेवलपमेंट रिलेटेड शायद हमने कम किया हो, बहुत सी ऐसी चीज। देखिए पाकिस्तान के मसाइल इतने ज्यादा हैं कि आप उनको में हल नहीं कर सकते, और वो भी इनकी जिनकी नुमाइंदगी कर रही है। एक देखिए, एक सेहत कार्ड, उसका नेम बदल नहीं। अच्छा प्रोजेक्ट था, दैट वाज वेरी गुड प्रोजेक्ट। उनका बट उस्मान बुज़दार वाज गुड चॉइस। देखिए अभी आप जो फैसले करते हैं वो वक्त के साथ साबित हो। देखिए वाज दैट गुड चॉइस? देखिए उस्मान बुज़दार ने बहुत अच्छे काम किए थे पंजाब में, मुंह नहीं था उसके पास। था ना यार, मिला मल्टीपल टाइम में था ना मुंह यार। मरियम नवाज की तरह इतनी जुबान होती ना तो अपने यार जुबान भी थी, बात करते थे बुज़दार साहब। अच्छी चीजें पब्लिक में वो नहीं पोर्ट्रे कर पा। लाहौर के देखिए मुंह मतलब ये कि जुबान नहीं थी, बोल सही नहीं पा रहा था। ये आप देखिए लाहौर के जो सीवरेज सिस्टम था, कितना बड़ा प्रोजेक्ट था वो, अंडर वाटर जो नई सिटी बनाने जा रहा था, कितना बड़ा प्रोजेक्ट था। सेहत कार्ड कितना बड़ा प्रोजेक्ट था। अच्छा, सेहत कार्ड आज के क्रेडिट आपने उस्मान बुज़दार को दे रहे हैं, इमरान खान साहब को। देखिए चीफ मिनिस्टर तो वही था ना। देखिए जब आप उसको डिस्क्रेडिट कर रहे हैं तो फिर क्रेडिट भी दे चीजों का। इसी तरह जनूबी पंजाब में जितने भी बड़े बड़े प्रोजेक्ट शुरू किए थे उस्मान बुज़दार ने शुरू। अपने घर में बिजली लगवाई थी उन्होंने, बिजली नहीं जाती। इमरान खान साहब ने कहा बिजली नहीं जाती थी। वो एक डिप्राइव्ड जिले से था, नहीं होगी उसके हल्के में बिजली। तो ये देखिए, तो इनके कारनामे 40-45 साल तक ये पंजाब को ऐसे रखा था। मैं सीरियस नोट पे आपको एक बात याद करा दूं रजा साहब, ये जब उस्मान बुज़दार साहब चीफ मिनिस्टर थे तो बड़ा एक सेकंड मुझे याद आ गया उसकी बददुआ पंजाब को लगी है ना। आज याद आ गया बता रहे थे मुझे। बुज़दार साहब का जी स्टार्ट में बड़ा शोर था कि उनका बड़ा बैकवर्ड एरिया, बारथी उनके विलेज का नाम है, बड़ा बैकवर्ड एरिया है। तो मैं एक इदारे में काम करता था लाहौर के, तो मुझे कहा गया जी वहाँ से शो रिकॉर्ड करके लाएं, वहाँ सुना है बहुत ही बुरे हालात हैं, चीफ मिनिस्टर का अपना गांव अपना देहात। मैं वहाँ पे गया, आके दिखाया जनाब, वहाँ पे ब्रिज बन रहे हैं, सड़कें बन रही हैं, वहाँ पे वो सोलर लाइट सेट्स लगी हुई थी गाँव के अंदर, एक BHQ भी बन रहा था, एक बैंक की ब्रांच भी थी, नेशनल बैंक की भी ब्रांच थी। यहाँ पे आई थिंक आबादी भारती की कोई 2000 के करीब भी नहीं होगी। राजा साहब वो शो की पहली एपिसोड ऑनर हुई और मैं नौकरी से फारिग हो गया था। अच्छा, अभी आगे जाते हैं। मैं इनकी इस्लाह के लिए, नवाज शरीफ जब लंदन गया था वो कैदी था, वो मफरूर था, अदालती मफरूर, हुकूमत ही नहीं। एक स्टाम्प पेपर जमा कराया कि जी मेरे प्लेटलेट्स गिर रहे हैं, मुझे दिल का दौरा। आपकी गवर्नमेंट थी, आप लोगों ने रिपोर्ट सारी वो इमरान खान साहब ने क्या कहा था कि श्री मजारी जैसी सख्त खातून रो पड़ी थी कि जी कहीं मर ना जाए। तो फिर जाके हमने इजाजत दी कि जी इलाज है, सेहत है, चले ठीक है चला जाए। आपकी टीम ने आपको चीट किया ना। देखिए जब डॉक्टर्स आपको चीट करे, जब आपको असल में बेसिकली तो ये फ्रॉड या इनको फ्रॉड करना तो ये इनका वितरा है। और ये कहते हैं कि जी वो कहते हैं जनरल बाजवा ने भेजा था, आपने नहीं भेजा था। आप देखिए मैं बहस नहीं करता, लेकिन था तो खेदी ना। और ये अब कहते हैं कि जी अदालत यास्मीन राशिद उस बोर्ड का हिस्सा थी जिसने ये डिसाइड किया था। किसने? डॉक्टर यास्मीन राशिद बोर्ड का हिस्सा थी। देखिए वो तो डॉक्टर थी, उन्होंने जो टेस्ट वगैरह आपके सामने मैं रख दूं कि जी मेरे टेस्ट हैं, जो लैब रिपोर्ट्स हैं, तो आप तो उस पे फैसला करेंगे ना। एक पॉलिटिकल लीडर था नवाज शरीफ। और नहीं ये नहीं करना, बात करनी मैं इसको करनी उस्मान साहब वो नहीं बोले प्लीज, वो नहीं बोलते जब आप प्लीज मैं नहीं बोलता क्योंकि ये जूम के ऊपर वैसे भी आवाज नहीं आती। उस्मान साहब एक तो आवाज नहीं आती। फैसल सुल्तान शामिल थे उस बोर्ड में। ठीक है डॉक्टर यास्मीन, लेकिन इनसे ये कंफर्म कर दे कि भगोड़े थे, भाग गए थे, खेदी थे। वो इजाजत अदालत अदालत 50 रुपए का स्टाम्प देके गए थे। तो 50 रुपए का स्टाम्प देके गए थे ना, तो अदालत से भाग नहीं। मफरूर देखिए क्या कहा था कि इलाज करके वापस आऊंगा, अपनी सजाएं इलाज करके वापस आ गए। देखिए फिर हमने क्या देखा कि अदालत बायोमेट्रिक इस्लामाबाद एयरपोर्ट तक जा रही है। ये मेरे कौम पाकिस्तान ने अपनी आंखों से देखा। ये अदालत है, का पैसा लेके सब भागे, सब भगौड़े, सब इश्तेहारी हैं। मुराद सही सारे एक से एक इश्तेहारी बैठा हुआ इनके पार्टी में। रजा साहब लास्ट कमेंट में आपका चाहूंगा, ये PMLN और PTI का तो मामला चलते रहेंगे। सर ऑन अ सीरियस नोट एक रिक्वेस्ट करना चाहूंगा आज के शो से मैं आप लोगों से। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब इस सारे मामले को लीड कर रहे हैं, मल्टीपल टाइम्स
یہ بھی آفر کر چکے ہیں کہ چیزوں کی بہتری کے لیے پیپلز پارٹی اپنا کردار ادا کر سکتی ہے. سر isn't it high time کہ آپ لوگ سٹیپ فارورڈ کریں اس ملک کے لیے, اس قوم کے لیے, اکٹھے بٹھائیے سب کو, اور اگر اس اکٹھے بٹھانے کے لیے عمران خان سب کو پرول پہ رہا کر کے کسی اے پی سی میں بٹھانا پڑتا ہے تو سر ایک دفعہ کر کے دیکھ لیجئے نا. میں سمجھتا ہوں کہ اس کام کے لیے جو سب سے مناسب اور زیرک اور تجربہ کار سیاستدان ہیں جن کے کہ ساری عمر ریکنسیلیشن میں گزری ہے, مفاہمت میں گزری ہے, وہ پاکستان کے صدر ہیں آصف علی زرداری صاحب. میں سمجھتا ہوں کہ اس حوالے سے کوئی حرج نہیں ہے کہ پی ٹی آئی کی, دیکھیں نا زرداری صاحب جو ہیں پاکستان کے صدر ہیں, اور ان کے اپنے عہدے کی حیثیت سے ان کی سیاست جو ہے وہ پورے ملک کے لیے نان کانٹروورشل ہوتا ہے وہ. تو میں بالکل اگری کرتا ہوں کہ پی ٹی آئی کا وفد اگر کہتا ہے, شاہد بھائی کہتے ہیں, تو میں ان کی درخواست آپ کے میڈیا کے تھرو بھی کر دیتا ہوں کہ وہ جائیں, جا کے ملاقات کریں, اپنا مقدمہ خود لڑیں گے نا. اپنی جو ریکویسٹ ہے, مجھے نہیں پتا کہ یہ پیرول پہ چاہتے بھی ہیں کہ نہیں چاہتے, تو میں خواہ ان کی طرف سے ان کے یہ تو ہو سکتا ہے کہ یہ اپرچونٹی اچھی ہے, آپ نے بڑی اچھی بات کی ہے کہ صدر پاکستان کے ساتھ یہ ملاقات کریں اور وہاں پہ جو ہے تبادلہ خیال کریں اور دیکھیں کس نتیجے پر پہنچتے ہیں. لیکن میں چاہوں گا کہ دیکھیں سب کچھ کریں, ہر چیز کریں, اپوزیشن بھی کریں. ہمارے عثمان گزار صاحب کا ذکر کیا, وہ تو اخپل بندوبست پہ لگا ہوا تھا نا بندہ. شاہد بھائی کو پتا ہے وہ اخپل بندوبست پہ لگا ہوا تھا بندہ, اسی میں اس نے اپنا ٹائم نکال دیا. لیکن آج اس وقت ہماری کیا ضرورت ہے؟ ہمارا ترانہ ہے نا, ہمارا قومی ترانہ ہے کہ پاک سر زمین کا نظام قوت اخوت عوام. تو یہ قوت اخوت عوام جو ہے نا, شاہد بھائی بھی وہی چاہ رہے ہیں, میں بھی وہی چاہ رہا ہوں, عظما کردار صاحبہ کی پارٹی بھی وہی چاہ رہی ہے, اور الیکشن کے اوپر ڈھاکہ ڈالا ہو کیوں نہیں. یہ سوچنے والی بات ہے. یقیناً کہیں نہ کہیں ہمارے لیڈران میں, کہیں نہ کہیں ہماری اپروچ میں, کہیں نہ کہیں ہماری سیاسی وابستگیوں میں کوئی نہ کوئی ایسا مسئلہ آ رہا ہے کہ ہماری جو رضا ہارون صاحب کو اس کے بعد آپ نے تجزیہ نگار کے طور پہ بٹھانا ہے. جو اچھی باتیں کرے, جو اچھی بات کرے اس کو تجزیہ کار بنا دے, جو اچھی بات کرے وہ تجزیہ کار کی, جو مفاہمت کی بات. میں تو چاہتا ہوں کہ یہ لوگ دھارے میں شامل ہوں. دیکھیں کل بھی میں نے کہا تھا یکجہتی ٹرین چل رہی ہے 22 اپریل کے بعد, پہلگام کے بعد. ہر اسٹیشن سے سواریاں بیٹھ گئی, حکومت اتار دیتی ہے نا, حکومت ان کو, رضا بھائی حکومت زبردستی اتار رہی ہے, رضا بھائی حکومت زبردستی اتار رہی ہے, بیٹھو یار, زبردستی حکومت اتار رہی ہے. لیکن ملک کے لیے تو بیٹھیں گے نا. رضا بھائی حکومت زبردستی اتار رہی ہے, ان کو پش بیک کر رہی ہے, دھکا دے کے نیچے پھینک رہی ہے. نہیں, شاید بھائی کو کوئی نہیں اتار سکتا, ٹرسٹ بھی یقین مانے کہ دھکا دے کے اتار رہی ہے, اور دکھ ہوتا ہے کہ یہ ٹائم پہ جب ہم سب اکٹھے ہو سکتے ہیں. اتار کوئی نہیں سکتا. آپ کیا کہہ رہے تھے؟ میں بھول گیا, بس چھوڑ. آپ کہہ رہے تجزیہ کار, لیکن جو اچھی بات کرے اس کو انڈرسٹینڈ کیا کریں, اس پہ عمل. جو انہوں نے قوت عوام کا بولا نا, جو عوام کے پاس اختیار ہوگا, وہ تو 8 فروری کو عوام نے اپنے جو ووٹ کا استعمال کیا, متفق, اور پھر 9 فروری کو جو اس کے ساتھ ہوا, تو اس میں کردار صاحبہ جیسے لوگ جو ہیں وہ آج اسمبلی میں بیٹھی ہوئی, وہ ریزرو سیٹ پہ گئی, وہ آپ کے الیکشن تھوڑی کر کے, تو ریزرو کیسے آتے ہیں وہ جو جیتی ہیں. عظما کاردار کی ذات کے علاوہ آپ کے پاس کوئی نہیں ہے بات کرنے کو, کوئی ایک بات آپ کو. عظما صاحبہ ٹالریٹ کیا کریں ان کو تھوڑا سا. میں نے کوئی غلط بات کی ہے؟ عظما صاحبہ ٹالریٹ سیٹ پہ کیسے آئی ہے کہ سب فارم 47 کے ذریعے آئے, مریم نواز سے شروع ہوئی بات, تمام ایم پی ایز 15-20 چھوڑ کے 90-100 ہمارے کاٹ کے ان کو دے دیے, یہ ایم پی الیکٹ ہو گئے, اور ان الیکٹڈ کے اوپر آپ کا کوٹا بنتا ہے, اور اس کوٹے کے اوپر عظما کاردار جو ہے وہ ریزرو سیٹ کے ایم پی اے بن گئی ہے. یہ طریقہ کار ہے. تھینک یو ویری مچ رضا صاحب, تھینک یو ویری مچ فار ٹائم سر, بہت شکریہ آپ کا. عظما کاردار تم ساروں پہ بھاری ہے. عظما صاحبہ تھینک یو فار ٹائم, تھینک یو, گاڈ بلیس یو, گاڈ بلیس یو, تھینک یو. ناظرین, میری ہمیشہ سے کوشش ہوتی ہے کہ ان دیگر پولیٹیکل شوز کے اندر بھی صرف سولوشن کی جانب جایا جائے. That is exactly what we need. I hope and I pray کہ کچھ سینٹی پریویل کرے, دونوں اطراف سے بیٹھ کر بات کی جائے. ریزن کہ یہ 25 کروڑ پاکستانیوں کا ملک ہے, یہ تحریک انصاف کا, پیپلز پارٹی یا نون لیگ کا ملک نہیں ہے, کسی ایک سیاسی جماعت کا ملک نہیں ہے, میرا ملک ہے. ہم 25 کروڑ پاکستانیوں کا ملک ہے, and we want solution out of this situation. ہم سٹک ہو گئے ہوئے ہیں, ذہنی طور کے اوپر لوگ آگے نہیں چل پا رہے. We need to move on. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.